ऑपरेशन हो पाएगा नहीं हो पाएगा, आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ जो थोड़ी देर पहले ख़त्म हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो KPK के वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर साहब, वो एक दफ़ा फिर ये बात करते नज़र आते हैं कि उनसे किसी तरह की कोई बात नहीं हुई है, एक सिर्फ अज़्म पाकिस्तान या अज़्म इस्तेहकाम का नाम ज़रूर लिया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ ANP पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ चुके हैं इस ऑपरेशन के हवाले से। मौलाना फजल रहमान बहुत खुल के बोले हैं क्या होगा, ख़ास करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में। हमारे साथ अली मोहम्मद खान साहब हैं, रुकन कौमी असम्बली और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। ये बताइएगा कि ये जो अज़्म इस्तेहकाम है, ज़ाहिर है कि ये इस्तेहकाम के लिए ऑपरेशन है, क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर मोतरज़ नज़र आती है? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। इस पे अभी खैबर पख्तूनख्वा हाउस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब बैरिस्टर गौहर साहब की सदारत में मीटिंग हुई, जिसमें वज़ीर आला जनाब गंडापुर साहब ने पूरा ब्रीफ किया है पार्लियामेंट्री पार्टी को, जो खैबर पख्तूनख्वा से MNA साहिबान हैं उनको, और उसमें हमारे जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब भी थे, अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब थे, चीफ स्टाफ अफसर जो इमरान खान साहब के COS हैं, शिबली फराज साहब, सेनेटर शिबली फराज, अपोजिशन लीडर इन सेनेट वो भी थे। तफसीली गुफ्तगू हुई है। थोड़ा सा अहाता मैं कर देता हूँ कि कल जब हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी और अपोजिशन, हमने कौमी असम्बली में इस पर एहतजाज किया। एहतजाज इस नुक्ते पे था कि अगर कोई ऐसी चीज़ है तो सबसे पहले आप इस ऐवान को एतमाद में लें कि अगर कोई ऐसा ऑपरेशन या कुछ भी आपने करना है, अगर करना है तो उसके पीछे अगर पार्लियामेंट नहीं होगी, पार्लियामेंट 25 करोड़ अवाम की तर्जुमान है। अगर जो भी ऑपरेशन, मेरे पास ये लिस्ट है 12, मैं आपको ऑफ द रिकॉर्ड अभी सारे सुनाए, इतने सारे ऑपरेशन हैं। ये सुन लीजिए कि ऑपरेशन अलमीज़ान है वज़ीरिस्तान में हुआ, ऑपरेशन राय हक ये भी सवात में हुआ, ऑपरेशन ज़लज़ला वज़ीरिस्तान में, ऑपरेशन सिरात मुस्तकीम हुआ, ऑपरेशन शेरदिल हुआ बाजौड़ में, ये सिरात मुस्तकीम जो है ये खैबर में हुआ था, ऑपरेशन राय रास्त सवात में हुआ, ऑपरेशन ब्लैक थंडर जो है ये राय रास्त और राय हक दोनों सवात में हुए, ऑपरेशन ब्लैक थंडर हुआ था मालाकंड डिवीजन में एक ज़माने में, ऑपरेशन ब्रेखना, पश्तो में ब्रेखना थंडर को कहते हैं, तो उसी को फिर पश्तो में करके ये मोमन में हुआ था, मोमन डिस्ट्रिक्ट में, ऑपरेशन राह निजात वज़ीरिस्तान में, ऑपरेशन कोई सफ़ेद कुरम एजेंसी, उस वक्त एजेंसी अब तो खैर डिस्ट्रिक्ट है, और ऑपरेशन ज़रब अज़ब मियाँ साहब का दौर आपको याद होगा, उसमें हुआ था वज़ीरिस्तान, और ऑपरेशन रद्दुल फसाद मुख्तलिफ अज़ला में हुआ हमारे दौर में हुआ। लेकिन किसी क्या रद्दुल फसाद के ऊपर, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन क्या रद्दुल फसाद के ऊपर पार्लियामेंट को एतमाद में लिया गया था? बिल्कुल नहीं लिया गया था। मैं अर्ज करता हूँ जो जनरल के दौर पूरा पेश कर सकूं, वो ये है, हमने ये कहा कि अगर कोई सेंसिटिव बात भी है, अगर आपने ऑपरेशन करना है, कोई सेंसिटिव बात है, तो हमने खुद अपने दौर में इन कैमरा ब्रीफिंग दी। इन पार्लियामेंटेरियंस पे आप ट्रस्ट करें, ये आप ही के मुल्क के अवाम के नुमाइंदे हैं, ये कोई नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ काम नहीं करेंगे, बल्कि नेशनल सिक्योरिटी तो हम डिसाइड करते हैं। ये तो कायदे आज़म ने, कल मैंने अपनी स्पीच में कहा, इट इज वी द सिविलियंस, कायदे आज़म ने फरमाया था। बहुत अच्छी स्पीच थी आपकी कल, मैं हम सिविलियन डिसाइड, तो एक हमने भी इन कैमरा दिया था, उस वक्त आर्मी चीफ बाजवा साहब और DGI थे फैज साहब ने आके ब्रीफिंग दी थी, उससे पहले मियाँ साहब के दौर में भी इन कैमरा हुआ था, और उससे पहले गिलानी साहब, जरदारी साहब जब सदर थे, इन कैमरा हुआ था, क्यानी साहब उस जमाने में थे। तो आप हमें इन कैमरा ब्रीफिंग दें ताकि अगर आपने करना है तो कौम पीछे खड़ी हो। अभी ख्वाजा आसिफ साहब ने पूछा, उन्होंने कहा इन कैमरा नहीं, ये ऑन कैमरा ओपन डिस्कशन होनी चाहिए जो बराह रास्त पाकिस्तान के अवाम देखें। ख्वाजा आसिफ साहब को इन मामलात पे हम सीरियस इतना लेते मगर वो इन कैमरा की बात ही नहीं कर रहे, वो कह रहे कि आजकल शायद मुझे सुन रहे हो, बुरा ना माने, लेकिन शायद अपना इलेक्शन हारने की वजह से गुस्से में रहते हैं। वैसे ये काम ज्यादा इंटीरियर मिनिस्टर से रिलेटेड है, और इस पे इंटीरियर मिनिस्टर साहब जो क्रिकेट का तो बेड़ा गर्क कर चुके हैं, वापस आए, कौम को ब्रीफिंग दें, कौमी असेंबली में पॉलिसी स्टेटमेंट दें कि क्या चाहते हैं आप। उनके ऊपर आप एग्री करते हैं, आप मुत्तफिक हैं कि वो दें? यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझते हैं कि मोहसिन नकवी साहब कंसर्न आदमी कौन है? इंटीरियर मिनिस्टर होता है, वज़ीर दिफा भी है, डिफेंस मिनिस्टर, तो उसका तो काम मिलिट्री फोर्सेस के साथ और एक्सटर्नल अफेयर्स का ज्यादा होता है, या बड़े लेवल के जो नेशनल सिक्योरिटी के वो मामलात जिसमें आपकी डायरेक्ट और मुल्कों के साथ मामलात होते हैं। इंटरनल सिक्योरिटी का डायरेक्टली कंसर्न आदमी MOI होती है, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर होती है। बहरहाल जो भी, वो तो हुकूमत का काम है जिससे भी उन्होंने कराना है, लेकिन जिसके पास सारी रिपोर्टें आती हैं जो सारा डायरेक्टली। तो आप ये कह रहे कि इन कैमरा हो या ऑन कैमरा हो, ये ब्रीफिंग हो और उसके बाद आप मानेंगे और आप समझेंगे कि ये सब कुछ सबसे अहम है, इस पे क्लैरिटी आएगी। वो अभी मैं उसी मीटिंग से उठ के आया हूँ,
سی ایم کو عمران خان صاحب نے آج ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سی ایم گنڈاپور صاحب نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ اس میٹنگ میں کسی آپریشن کا اپروول نہیں تھا کہ ہم نے کوئی لارج سکیل بڑا آپریشن کرنا ہے. ہاں ملک کے اندر مختلف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں وہ تو کنٹینیوسلی چل رہے ہیں, اس کے لیے تو کوئی نئی اجازت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کوئی نیا آپریشن کرنا ہے وہ نہ اس طرح سے ڈسکس ہوا ہے نہ وہ کہتے ہیں میں نے اپروول دیا ہے. اچھا نمبر 1. نمبر 2, ایک سیکنڈ, خان صاحب نے عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کے حوالے سے میں عرض کرتا ہوں جی, گنڈاپور صاحب نے یہ کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ جو عمران خان صاحب کی پالیسی ہوگی آپریشن پہ وہی ان کی صوبائی حکومت کی پالیسی ہوگی. عمران خان صاحب کی پالیسی ہمیشہ سے آپریشنز کے خلاف رہے ہیں اور ہماری صوبائی حکومت کی یہ کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ ہے. اور ابھی جب میں آپ سے گفتگو کروں شاید پریس ٹاک بیرسٹر سیف کر چکے ہوں گے کہ ہم خیبر پختونخوا کی عوام کی مرضی کے بغیر کوئی آپریشن کی اجازت نہیں دے سکتے. خیبر پختونخوا حکومت اس کو سپورٹ نہیں کرے گی. تو خان صاحب بھی سپورٹ نہیں کریں گے. خان صاحب کسی نئے آپریشن کی سپورٹ نہیں کریں گے, کسی کو سپورٹ نہیں کریں گے اگر کوئی آپریشن ہے. کیونکہ گنڈاپور صاحب تو کہتے ہیں کسی آپریشن کا ڈسکس ہی نہیں ہوا. اگر ڈسکس ہوتا ہے تو وہ پارلیمنٹ میں لے آئیں یا کوئی ان کیمرہ بریفنگ میں لے آئیں, اس کے بعد اس پہ پھر ڈسکشن ہوگی. اب کس کی بات پہ اعتبار کیا جائے؟ وزیر دفاع کہتے ہیں کہ ان کی رضامندی کے ساتھ اس پہ آگے بڑھے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم وقت آنے پہ ہمارے پاس ثبوت بھی ہیں وہ ہم پیش کر دیں گے. نہیں ہے نا جی, آج اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپروول نہیں دیا, ہم سے ڈسکس ہی نہیں ہوا, تو بات ہی ختم ہوگی. ایک اور بات بھی دیکھیں, خواجہ آصف جو ہیں ویسے تو الیکشن ہارے ہیں ریحانہ ڈار بی بی سے, میں سلام پیش کرتا ہوں اس عظیم ماں کو جو اتنی مشکلات اور بیٹوں کی اتنی بے عزتی اور تکلیف کے بعد پھر بھی کھڑی رہی. حوصلہ نہیں آ رہا, وہ جیت کے دکھایا اس نے, لیکن پھر بھی فارم 47 کے ہیں, لیکن قومی اسمبلی میں سیالکوٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اگر سیالکوٹ میں خدا نخواستہ کوئی ملٹری آپریشن ہوتا ہے, ویسے میں یہ حیران ہوں کہ کیا دہشت گردی صرف خیبر پختونخوا میں یہ کچے کے ڈاکو نظر نہیں آتے, یہ آپریشن صرف پختونوں کے علاقوں میں کیوں ہوتے ہیں؟ کچے کے ڈاکوؤں کے لیے بھی آج اطلاع آئی ہے کہ وہاں پہ بھی میرا نقطہ یہ ہے کہ اگر خواجہ آصف کے سیالکوٹ میں آپریشن ہوتا ہے, کیا اس کا فیصلہ علی محمد کرے گا یا خواجہ آصف اور اس کے عوام کریں گے؟ نہیں, ظاہر عوام کریں گے, لیکن علی بھائی دہشت گردی تو ہو رہی ہے, کیا تحریک طالبان پاکستان کلنگز نہیں کر رہی؟ دیکھیں اس پہ آپ پہ یہ الزام ہے کہ آپ لوگ تحریک طالبان کے لیے ہمیشہ سے خان صاحب ان کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں. اس کا میں جواب دے, آپ ہمارے سامنے لے کے آئیں کہ آپ کے پاس کیا ہے. ابھی تو اب کوئی سامنے کوئی چیز وزیر اعلیٰ کے ہے نہیں, وہ کس چیز کی اپروول دے. دوسرا ایک اور بات ہے, دیکھیں پنجاب میں جو ہے آپریشن ہوتا ہے, مریم بی بی حالانکہ اپنی سیٹ ہاری ہے میچ شرافت پہ, کیا کریں سارے فارم 47 والے ہیں, لیکن ہے تو وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھی ہیں. کیا پنجاب کے آپریشن کا فیصلہ مریم نواز شریف پنجاب کے عوام کی مرضی کے مطابق کریں گی یا اس کا فیصلہ گنڈاپور پشاور میں بیٹھ کے کرے گا؟ یا ایک ہی جماعت کے 2 ایگزامپلز دے دیتا ہوں. سرفراز بگٹی بھائی رہا ہے, اپنا دوست ہے, ہمارے ساتھ الہی رہے ہیں, اب وہ وہاں وزیر اعلیٰ ہیں اپنا بلوچستان میں, پیپل پارٹی سے. اب اس وقت پیپل پارٹی میں نہیں تھے, باپ پارٹی میں تھے, ہمارے الہی تھے, پھر پتہ نہیں کیوں پیپل پارٹی میں چلے, باپ کو چھوڑ کے, باپ پارٹی کو چھوڑ کے. تو سرفراز صاحب نے ابھی تک یہ راز آپ نے بھائی ابھی تک مجھے نہیں بتایا. تو وہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں, انہی کے جماعت کے مراد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ اپنا سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں. ایک جماعت ہو گئی, ایک لیڈر ہو گیا. اگر بلوچستان میں آپریشن ہوتا ہے کسی بھی چیز میں, ویسے بہت زیادہ ہوتے ہیں تو سندھ کی ایگزامپل دے دیتے ہیں کہ اگر مراد علی شاہ کے صوبے میں آپریشن ہوتا ہے, حالانکہ ایک ہی جماعت کے ہیں, کیا سرفراز بگٹی اپنی جماعت کے وزیر اعلیٰ کے لیے فیصلہ کر سکتا ہے؟ نہیں. آپ نے اس علاقے کے عوام, ان کے ریپرزنٹیٹیو حکومت کو آپ نے اعتماد میں لینا ہے. اب آپ نے ایک بات کی کہ ہمارا سافٹ کارنر ہے, اس پہ بھی آتے ہیں. نہیں, کراچی کے اندر کیا رینجرز کے آپریشن نہیں ہوئے؟ دیکھیے رینجرز کے آپریشن بالکل ہوئے, پارٹی کی رضامندی کے بغیر بالکل ہوئے. اگر رضامندی کے بغیر ہوئے غلط ہوئے. تو پھر جب دہشت گردی ہے تو یہ وفاق تو پاکستان, وفاق کی ریپرزنٹیشن تو بھی. آپ مجھے ایک بات بتائیے, آپ ہمیشہ پارلیمنٹ کو کور کرتے رہی ہیں, یو آر ڈیموکریٹ, اچھا طریقے سے جیتا ہے, غلط طریقے سے جیتا ہے. مراد علی شاہ از دا وزیر اعلیٰ ہے سندھ کا. کیا ہم اس پہ عدم اعتماد کریں کہ اس کے صوبے میں اگر کوئی آپریشن کرتے ہیں؟ بالکل نہیں کرنا چاہیے, بس بات ختم. بالکل نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ نے خیبر پختونخوا میں کوئی اتفاق رائے کے ساتھ کرنا چاہیے نا, آپ کو گنڈاپور کو اعتماد میں لینا ہوگا. اور گنڈاپور کیا کہتے ہیں آج ہمارے سامنے, اس نے کہا ہے میری کیا پالیسی ہے, کہتا ہے جو عمران خان کی پالیسی ہے وہ میری پالیسی. اگر عمران خان کہتے ہیں کہ آپریشن کو نہیں کرنا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور خیبر پختونخوا کی عوام کی مرضی کے بغیر آپریشن کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن کرنا ہے نہیں کرنا یہ تو تب ڈسکس ہوگا جب ہمارے سامنے آن پیپر کچھ آئے گا. بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں آپ لاؤ تو سامنے.